बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ होमी हर्बलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार कादरी, कामों के गुजरांवाला, पाकिस्तान से। असगंध नगौरी क्या है, इसके फ़वाइद क्या हैं, इस पर हम आज गुफ्तगू करेंगे। गुफ्तगू शुरू करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आप तिब्बी मालूमात के बारे में, बेहतरीन तिब्बी मालूमात आप जानना चाहते हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ घंटी के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आइंदा आने वाली जो मेरी तिब्बी मालूमाती वीडियो हैं वो आपको टाइम पर और बर वक्त मिल सकें। तो नाज़रीन, आज हमारा टॉपिक जो है वो असगंध नगौरी या अश्वगंधा है। अश्वगंधा या अश्वगंधा जो है ये क्या है, इसका मिजाज क्या है, तिब्बे मुफरद अज़ा के मुताबिक इसका मिजाज क्या है और इसके फ़वाइद क्या हैं। नाज़रीन, कोई भी जड़ी बूटी हो, कोई भी मेडिसिन हो, दवा हो, जब तक आप उसका मिजाज जो है उसका आपको इल्म ना होगा और आपको अपने मिजाज का इल्म ना होगा, उस वक़्त तक आप उस दवा को खाने से आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। जैसे ही आपको अपने मिजाज का इल्म होगा कि मेरा ये मिजाज है, तो फिर आपको उस मिजाज के मुताबिक जो है वो दवा जब आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह आपको रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा। अश्वगंधा या असगंध नगौरी जो है, इसका जो मिजाज है वो तिब्बे मुफरद अज़ा के मुताबिक असाबी गुद्दी है, यानी इसका मिजाज है तर गर्म। ये जिस्म में रतूबात सालिया पैदा करती है। जहाँ तक इसका दवा का तल्लुक है, तो ये दवा जो है ये ग़िज़ाई दवाई में भी शामिल है, यानी कि इसमें कुछ हद तक जो है वो ग़िज़ा भी शामिल है। ये ऐसे मरीज़ों को फ़ायदा मंद है जिनका मिजाज जो है वो गर्म खुश्क है, यानी गुद्दी मिजाज है, या कहीं किसी हद तक उज़लाती गुद्दी मिजाज वाले मरीज़, उज़लाती गुद्दी उज़लाती मिजाज वाले मरीज़ों के लिए ये बहुत ही मुफीद है। तो उज़लाती गुद्दी और गुद्दी उज़लाती अलामात देखें आप, जब आप अलामात देख लेंगे तो उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि इसके लिए एक मुफरद बूटी, एक मुफरद चीज़ ही आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। मिसाल के तौर पर उज़लाती गुद्दी अलामात या गुद्दी उज़लाती अलामात में देखेंगे तो ऐसी औरतें जिनमें दूध की कमी हो, उज़लाती गुद्दी अलामात में दूध की कमी हो, बच्चा को दूध पिलाने वाली औरतें उनमें दूध की कमी हो, तो उनमें ये बहुत ज़्यादा मुफीद है। या गुद्दी उज़लाती अलामात में पेशाब में जलन हो, गुर्दा और मसाना में सोजिश हो, जिगर में सोजिश हो, यानी हरारत वाली अलामात हों, तो उनके लिए भी असाबी गुद्दी ये मिजाज वाली दवा जो है असगंध नगौरी बहुत ज़्यादा मुफीद है। इसके अलावा नाजरीन, जो दुबले पतले बच्चे हों या नौजवान हों जिनका मिजाज उज़लाती गुद्दी हो चुका हो, शदीद हो चुका हो, मिजाज बिगड़ चुका हो या गुद्दी उज़लाती मिजाज में हो, तो ऐसे मरीज़ों के लिए भी असगंध नगौरी बेहतरीन एक मुकव्वी अद्वियात में से है, बेहतरीन मुकव्वी बदन है, मुकव्वी जिस्म है। इसके अलावा नाजरीन, ऐसे मरीज़ जिनका मिजाज जो है गुद्दी उज़लाती तहरीक की वजह से, या नौजवानों में या जिनका मिजाज गुद्दी उज़लाती हो चुका हो, शदीद हो चुका हो, उनमें सूरत अंजाल का मसला पैदा हो, मादा मनविया का मसला पैदा हो, या ऐसे मरीज़ जिनका मिजाज उज़लाती गुद्दी हो, खुश्की गर्मी वाला मिजाज शदीद हो चुका हो और उस वजह से मादा मनविया की कमी हो जिस्म में, या गुद्दी उज़लाती तहरीक गर्मी खुश्की की वजह से मादा मनविया पतला हो, तो ऐसे मरीज़ों के लिए जो असगंध नगौरी है बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। ये नाज़रीन बरे सगीर पाक हिंद में बहुत ही अच्छी कुदरत की तरफ से ये तोहफ़ा है, बहुत ही अच्छी मुफीद जड़ी बूटी है। इसकी जड़ जो है वो मुस्तमल है, उस इस्तेमाल उसका होता है। तो असगंध नगौरी, नगौर से आने वाली, यानी इंडिया का एक शहर है नागौर, वहाँ से आने वाली जो है वो असगंध नगौरी ज़्यादा बेहतर तस्वर की जाती है, लेकिन पाकिस्तानी असगंध भी इसके मुकाबले में बहुत ही अच्छी है। वो भी फ़वाइद के लिहाज से यही फ़वाइद इससे मिलेंगे आपको जो नागौर से आने वाली असगंध नगौरी से होंगे। तो ये गुद्दी उज़लाती अलामात और उज़लाती गुद्दी अलामात में बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। गुद्दी उज़लाती तहरीक की वजह से सोज़िश रहम हो, तो औरतों में, ऐसी औरतों में सोज़िश रहम होने की वजह से जो पीरियड में प्रॉब्लम हो, पीरियड तकलीफ़ से आ रहे हों या ज़्यादा पीरियड आ रहे हों, उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा मुफीद है। इसके अलावा ऐसी मस्तूरात जिनमें गुद्दी उज़लाती तहरीक शिद्दत की वजह से जो है बांझपन का मसला पैदा हो चुका हो, औलाद के काबिल ना हो,
تو یہ میں نے بہت زیادہ آزمائی ہوئی دوا ہے یہ اسگند نگوری جو ہے، یہ آپ مفرد بھی استعمال کر سکتے ہیں، مرکب بھی اس کے ہم مزاج ادویات میں جیسے زیرہ سفید ہے، ملٹھی ہے، یہ اس کے ہم مزاج جو ہیں وہ ستاور ہے، یہ چیزیں آپ اس میں ہم وزن بھی آپ کر سکتے ہیں، ان کو ملا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں، یعنی اس کے مزاج کے مطابق جو ہیں وہ استعمال کریں تو ایسی خواتین میں بھی بہت زیادہ مفید ہے جن میں اولاد نہ ہو رہی ہو، بانجھ پن ہو جس میں، تو ان کے لیے بھی یہ بہت زیادہ مفید ہے۔ اس کے علاوہ گرمی کی جتنی بھی علامات ہیں ان میں بہت ہی زیادہ مفید ہے گرمی خشکی والے، کیونکہ یہ رطوبات صالحہ پیدا کرتی ہے تو ان مریضوں میں بہت زیادہ مفید ہے۔ مقوی اور ممسک جو ہے یہ اس حد تک ہے کہ یہ حرارت کو کم کرتی ہے، تو ایسے مریض جن میں شہوت تو بھرپور ہو لیکن وہ شہوت جو ہے وہ ڈاؤن ہو جائے یا صورت انزال کا مسئلہ ہو، اخراج جلدی ہو جاتا ہو، تو ایسے مریضوں کے لیے اسگند نگوری جو ہے وہ بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ مفرد طور پر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں یا اس کے ہم مزاج جو ہے وہ ادویات اس میں شامل کر لیں اور استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اسگند نگوری کے بہت زیادہ فوائد ہیں، لیکن فوائد ایسے مریضوں کو اس سے حاصل ہوں گے جن کا مزاج عضلاتی غدی خشک گرم ہوگا یا جن کا مزاج غدی عضلاتی گرم خشک ہوگا، یعنی کہ غدی تحریک والے اور عضلاتی غدی تحریک والے مریضوں میں اس کا استعمال بہت ہی فائدہ مند ہے۔ مزاج کو مد نظر رکھیں، پھر آپ کو انشاءاللہ اس سے بھرپور فائدہ ہوگا۔ اگر آپ کا کوئی سوال اسگند نگوری کے متعلق ہو تو ضرور کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں، میں انشاءاللہ اس پر اسگند نگوری کے بہت ہی اچھے نسخہ جات آپ کی خدمت میں پیش کروں گا کہ آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ کوئی اس کا نقصان نہیں، ضرر رساں نہیں ہے۔ ہاں، مزاج اگر کسی مریض کا پہلے ہی اعصابی غدی یعنی تر گرم مزاج ہے تو ایسے مریضوں کے لیے یہ نقصان دہ، اس سے کوئی فائدہ نہیں ان کو ہوگا۔ تو مزاج کو مد نظر رکھیں۔ اصول علاج جو ہے وہ مزاج پر ہے۔ مزاج دیکھیں، 3 مزاج ہیں، اعصابی، عضلاتی اور غدی، یعنی تری والا مزاج، پانی والا مزاج، رطوبات والا مزاج، خشکی والا نمبر 2 عضلاتی مزاج، خشکی والا مزاج، نمبر 3 گرمی والا مزاج یعنی غدی مزاج۔ تو اگر اعصابی مزاج ہو تو عضلاتی تحریک پیدا کریں، اگر عضلاتی مزاج ہو تو غدی تحریک پیدا کریں۔ بعض دوست بہت بار سوال یہ کرتے ہیں کہ آپ نے علاج تو بتایا ہی نہیں، تو علاج یہی ہے، میں بار ریپیٹ کرتا ہوں کہ اگر اعصابی مزاج ہو تو عضلاتی دوا دیں، یعنی اگر تری والا مرض ہو تو خشکی والی دوا دیں، اگر خشکی والا مرض ہو، عضلاتی مرض ہو تو غدی تحریک پیدا کریں، یعنی گرمی والا مزاج پیدا کریں، گرمی والی چیزیں استعمال کریں، اور اگر گرمی والا مرض ہو، گرمی خشکی والا مرض ہو تو پھر دوبارہ اعصاب کو جو ہے وہ بلائیں، اعصاب کو تحریک دیں، اعصابی چیزیں استعمال کریں، یعنی رطوبات پیدا کریں، رطوبات صالحہ پیدا کریں، پانی دیں، پانی جسم مانگ رہا ہے، تو یہی اصول علاج ہے۔ امید ہے آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔